अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। कुरान और जदीद साइंस या इस्लाम और साइंस। दरअसल इस्लाम और जदीद साइंस की आपस में वाबस्तगी, रब्त और मुआफ़ियत को कहा जाता है, और मुसलमानों का दावा है कि ये इस्लाम और जदीद साइंस में मुकम्मल हम आहंगी पाई जाती है। यही वजह है कि कुरान मजीद में 1000 से ज़्यादा आयात साइंस के मुतालिक गुफ्तगू करती हैं, और ये वो आयात हैं जो आज से 1400 साल पहले नाजिल की गई थी, लेकिन आज की जदीद साइंस उन्हें तस्लीम करने पर मजबूर है। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुरान की बयान करदा निशानियों और आज के जदीद साइंस के मुतालिक बात करेंगे, और आपको बताएंगे कि कैसे गोरे साइंसदान इस्लाम के आगे सर झुकाने पर मजबूर हो रहे हैं, और वो कौन सी आयत थी जिनकी वजह से आइंस्टाइन पागल हो गया था। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो वक्त पर पहुंच सके। जी तो प्यारे दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं कि कुरान साइंस की किताब नहीं है, बल्कि ये निशानियों यानी आयत की किताब है। कुरान में 6666 आयत हैं, जिनमें 1000 से ज़्यादा साइंस के मुतालिक यानी इनमें साइंस मालूमात मौजूद है। बिग बैंग थ्योरी के बारे में तो सभी जानते होंगे, जिसके मुताबिक ये कायनात यानी ये दुनिया इस तरह शक्ल में ज़ाहिर हुई कि पहले ये सब एक बड़ी कमियत के शक्ल में थी, फिर एक अजीम धमाका यानी बिग बैंग हुआ, जिसका नतीजा कहकशाओं की शक्ल में ज़ाहिर हुआ। फिर ये कहकशाएँ तकसीम होकर सितारों, सियारों, सूरज और चाँद वगैरह की सूरत में आई, और इस बात को फ़ल्की तबीयत के माहिरीन वसी तौर पर कबूल करते हैं। इस बिग बैंग का ज़िक्र कुरान मजीद ने इस अल्फाज में किया है, और क्या काफिर लोगों ने नहीं देखा कि जुमला आसमानी कायनात और ज़मीन सब एक इकाई की शक्ल में जुड़े हुए थे, बस हमने उन्हें फाड़कर जुदा कर दिया, और हमने ज़मीन पर हर जिंदा चीज़ की ज़िंदगी की नबूद पानी से की। तो क्या वो इन हक़ाइक़ से आगाह होकर अब भी ईमान नहीं लाते? प्यारे दोस्तों, रब्बे कायनात ने यहाँ तख्लीक़ कायनात के बहुत बड़े राज से बहुत ही आसान अल्फाज में पर्दा उठा दिया है कि जिन सवालात के जवाब इंसान बरसों से तलाशता फिर रहा है, वो ऐसे नापे तुले अंदाज में अता कर दिए गए कि अक्ल हैरान रह जाती है। और तो और ये भी बता दिया है कि ये देखने वाले कौन लोग हैं। साइंस का मानना है कि बिग बैंग से कबल कायनात और इसमें मौजूद हर चीज़ लामौजूद हालत में थी। साइंसी ज़ुबान में इसे सिफर हुजम और लामहदूद कसाफत के तौर पर बयान किया जाता है। इस सफ़र हुज्जम से एक धमाका हुआ, और इस धमाके के पहले सेकंड के 1,00,000वें हिस्से में कायनात बेशुमार अंदाज में फैल गया, और इस धमाके के नतीजे में मादा तवानाई और वक्त आज़ाद हुआ। कशे शकल वजूद में आई, और मादा धमाके में मुंतशिर होता हुआ मरकज़ से दूर होता गया, और इस मादे के बड़े बड़े टुकड़ों के गिरोह कहकशाओं की सूरत इख्तियार कर गए। बिग बैंग के वक़्त का तखमीना तकरीबन 11 से 20 अरब बरस कबल का वक़्त लगाया जाता है, जबकि मुताद अंदाज़ों के मुताबिक बिग बैंग का ज़हूर 14 अरब बरस कबल हुआ था। ये बड़े टुकड़े बुनियादी तौर पर तकरीबन हाइड्रोजन के बने गैसी मरहले थे, जो धमाके के मकाम से दूरी की जानिब सफ़र के लिए पूरी कुव्वत से जलने लगी। इस जलने के नतीजे में हीलियम गैस पैदा हुई, और इनकी कसाफत में इजाफा होने के साथ साथ जलने वाली हीलियम और हाइड्रोजन की राख कार्बन बनकर इनको ठोस शक्ल में तब्दील करने लगी, और यूं ये आग के बड़े बड़े गोले इंतहाई ताकतवर कशे शक्ल के साथ सितारों की शक्ल में वजूद में आ गई, जिनमें से एक सितारा सूरज है जो हमारी ज़मीन का मरकज़ है, और इनकी कशिश की बदौलत इनके गिर्द छोटे छोटे मादे के टुकड़े गर्दिश करने लगे, जिन्हें हम सियारों की शक्ल में जानते हैं, जिनमें से एक सियारे यानी ज़मीन पर हम रह रहे हैं। प्यारे दोस्तों, 1925 में अमरीकी माहिर तबीयत एड्रोन हबल ने इस अमर का मुशाहिदाती सबूत फराहम किया था कि तमाम कहकशाएँ एक दूसरे से दूर हट रही हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि कायनात फैल रही है। लेकिन ये जानकर आप यकीनन हैरान होंगे कि इस बात का जिक्र पहले ही कुरान मजीद में कर दिया गया था। कुरान पाक में कायनात की फितरत और ख़ासियत के हवाले से क्या इरशाद होता है, और आसमानी कायनात को हमने बड़ी कुव्वत के ज़रिए बनाया, और यकीनन हम इस कायनात को वसअत और फैलाव देते जा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, ये आयत पढ़कर आपको हैरत तो हुई होगी कि एक किताब जो आज से तकरीबन 1400 साल पहले नाजिल हुई, जो अपने अंदर इस कदर साइंसी हकीकत लिए हुए है कि
اس میں سائنس کے متعلق ہر ایک بات درج ہے جو آج سچ ثابت ہو رہی ہے۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو قرآن پاک کا ایک ایسا سائنسی کرشمہ بتاتے ہیں جس نے ایک غیر مسلم کو مسلمان کر دیا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شہد کی مکھی کئی طرح کی پھلوں اور پھولوں کا رس چوستی ہے اور اسے اپنے ہی جسم کے اندر شہد میں تبدیل کرتی ہے اور اس کو اپنے چھتے میں بنے خانوں میں جمع کرتی ہے، لیکن انسان کو پہلے یہ معلوم نہیں تھا کہ شہد اصل میں شہد کی مکھی کی پیٹ سے نکلتا ہے، مگر یہ حقیقت قرآن پاک نے 1400 سال پہلے قرآن میں بیان کر دی تھی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اس مکھی کے پیٹ کے اندر سے رنگ برنگ کا ایک شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے۔ اس کے علاوہ سائنس نے حال ہی میں اس بات کا پتہ لگایا ہے کہ شہد میں زخم کو ٹھیک کرنے کی شفا بخش خصوصیات پائی جاتی ہیں اور یہ نرم مرہم جیسی جراثیم کشت دوا کا کام بھی کرتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں روسیوں نے بھی اپنے زخمی فوجیوں کے لیے زخم ڈھانپنے کے لیے شہد کا استعمال کیا تھا۔ کیرول نامی ایک مسیحی رہبر نن نے برطانوی شفا خانوں میں سینے اور اربلزائم نامی بیماریوں میں مبتلا ان ناقابل علاج مریضوں کا علاج پرپولس نامی مادے سے کیا اور اس کے ساتھ ساتھ شہد میں وٹامن کے فرکٹوز زخم کو ٹھیک کرنے کی طاقت اور زخم کو پھپھوندی نہیں لگنے دیتا، زخم کے نشان ختم کر دیتا ہے اور اس کے علاوہ بہت کچھ۔ لیکن قرآن میں شہد کی اس تشکیل اور خصوصیات کے بارے میں جو علم دیا گیا ہے اس سے انسان نے نزول قرآن کے صدیوں بعد اپنے تجربے اور مشاہدے سے دریافت کیا ہے۔ پیارے دوستوں، پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ درد کو محسوس کرنا صرف اور صرف دماغ پر منحصر ہے، مگر سائنس نے جب ترقی کی اور اس پر دریافت کی تو معلوم ہوا کہ جلد میں درد کو محسوس کرنے والے عضو ہوتے ہیں۔ اگر یہ خلیات نہ ہو تو انسان درد کو محسوس کرنے کے قابل نہیں رہتا، لیکن اللہ نے قرآن پاک میں بہت واضح الفاظ میں درد کے اعضاء کی موجودگی کے بارے میں بیان فرما دیا تھا کہ جن لوگوں نے ہماری آیات ماننے سے انکار کر دیا ہے انہیں بالیقین ہم آگ میں جھونکیں گے اور جب اس کے بدن کی کھال گل جائے گی تو اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کریں گے تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھے۔ اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور اپنے فیصلوں کو عمل میں لانے کی حکمت کو خوب جانتا ہے۔ پیارے دوستو، ان ساری قرآنی معجزات کے بعد بھی اگر کوئی کہے کہ مذہب سائنس کے بغیر کچھ نہیں تو یقیناً وہ پاگل ہی ہوگا۔ جیسا کہ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ سائنس مذہب کے بغیر لنگڑی ہے اور مذہب سائنس کے بغیر اندھا ہے۔ اللہ نے ایسی سوچ رکھنے والوں کے لیے ہی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 میں ارشاد فرمایا تھا، اگر تم اس کلام کے بارے میں شک میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے برگزیدہ بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی ایک اور صورت ہی بنا لاؤ اور اس کام میں بے شک اللہ کے سوا اپنے سب حمایتیوں کو بلا لو اگر تم اپنے شک اور انکار میں سچے ہو۔ پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے تو اس آگ سے بچو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ دوستو، یہ آیات اس وقت نازل کی گئی تھی جب لوگوں کو عربی زبان پر بڑا ناز تھا، لہٰذا اللہ نے ان کو چیلنج دیا کہ تم قرآن پاک سے ملتی جلتی کوئی سورہ پیش کرو، لیکن اللہ کے چیلنج کے بدلے کوئی بھی انسان قرآن جیسے الفاظ پیش نہیں کر سکا اور نہ ہی کبھی کر سکے گا، اور یہی سورہ بقرہ کی وہ 2 آیات تھیں جو آئنسٹائن کے قول کو جھوٹا ثابت کرتی ہیں۔ پیارے دوستوں، اس کے علاوہ بھی قرآن پاک کی بہت ساری آیتیں سائنس پر بات کرتی ہیں، لیکن ان تمام باتوں کے بعد اس بات پہ کوئی شک نہیں رہ جاتا کہ سائنس نے جتنی بھی ترقی کی ہے اس کا قرآن نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا، اور آگے سائنس جو بھی ترقی کرے گی بے شک اس کا بھی قرآن میں بتا دیا گیا ہے، بس ہم کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ قرآن ہمارے لیے ہی نازل کیا گیا ہے، ہمارے رب نے اسے انسانی زندگی کا مکمل ضابطہ حیات قرار دے کر ہم سے کہا تھا کہ اس قرآن میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے ہی نشانیاں ہیں۔ جی تو پیارے دوستو، ہماری آج کی ویڈیو یہ تھی، اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔